अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। यतीमों की किफ़ालत और उन्हें मुँह बोला बेटा बनाने में फ़र्क। सवाल किया गया है, कोसोवो के अक्सर पनाह गुज़ीन अमरीका में दाखिल हो रहे हैं और उनकी देखभाल नसरानी तंजीमें कर रही हैं। बाज़ भाइयों का कहना है कि वो यतीमों को अपने यहाँ घरों में रखना चाहते हैं और उनकी परवरिश के साथ साथ खिलाना पिलाना और किफ़ालत करना चाहते हैं, लेकिन एक आलिम ने कहा है कि ऐसा करना हराम है और इस्लाम में मुँह बोला बेटा बनाना जायज़ नहीं, और ना ही वो लोगों को यतीमों की किफ़ालत करने पर तैयार करते हैं और उभारते हैं। तो क्या हमें इस्लाम इस बात की इजाज़त देता है कि हम यतीम को उसका नाम बदले बग़ैर मुँह बोला बेटा बना लें, और क्या यतीम किफ़ालत करने वाले के बच्चे की तरह ही शुमार होगा? रहनुमाई फरमा दें। अल-जवाब बिआउनिल वहाब। यतीम की किफ़ालत और मुँह बोला बेटा बनाने में बहुत फ़र्क है, जिसे हम चंद निकात में बयान करते हैं। नंबर 1, मुँह बोला बेटा बनाना ये है कि कोई शख्स किसी यतीम बच्चे को हासिल करके उसे अपने किसी सुलभी बेटे जैसा बनाकर उसे अपनी तरफ मंसूब कर ले, यानी उसे उसकी वल्दियत के साथ पुकारा जाने लगे और उस मर्द की मुहर्रमात औरतें इस यतीम बच्चे के लिए हलाल ना हों, और मुँह बोले बेटे के वालिद के दूसरे बेटे और बेटियां उसके बहन भाई और उस शख्स की बहनें यतीम की फूफियां बन जाएं, और इसी तरह बाकी रिश्तेदार भी। दौरे जहलियत में ऐसा ही किया जाता था, हत्ता कि ये नाम बाज़ सहाबा इकराम के नामों से भी चिमटे रहे। मसलन मिक़दाद बिन असवद, हालांकि उनके वालिद का नाम अमर था, लेकिन उन्हें मुँह बोला बेटा बनाने की बिना पर मिक़दाद बिन असवद कहा जाता था। इब्तदाई इस्लाम में इसी तरह मामला चलता रहा, हत्ता कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसे एक मशहूर क़िस्सा में हराम करार दिया, क्योंकि ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु को ज़ैद बिन मोहम्मद पुकारा जाता था, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसे हराम कर दिया और हुक्म दिया कि उन्हें उनके आबा के नाम से पुकारा जाए। ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु ज़ैनब बिनते जहश रज़ी अल्लाह अन्हा के खावंद थे, और बाद में ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु ने ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा को तलाक दे दी। अनस रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि जब ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा की इद्दत ख़त्म हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैद बिन हारिसा को फरमाया, जाओ उसके पास मेरा ज़िक्र करना। वो गए और वहाँ पहुँचे तो वो आटे में खमीर डाल रही थीं। वो कहने लगे, ए ज़ैनब खुश हो जा, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है और वो आपका तज़किरा कर रहे थे। वो कहने लगी कि मैं उस वक़्त तक कुछ भी नहीं करूँगी जब तक कि अपने रब से मशवरा न कर लूँ। ये कहकर वो अपनी नमाज़ पढ़ने वाली जगह में चली गईं तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और उसके पास चले गए, और इसी बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना ये फरमान नाजिल फरमाया, याद करो जबकि आप उस शख्स से कह रहे थे जिस पर अल्लाह ने भी इनाम व फ़ज़ल किया और तूने भी, कि तू अपनी बीवी को अपने पास ही रख और अल्लाह ताला से डर, और तू अपने दिल में वो बात छुपाए हुए था जिसे अल्लाह ज़ाहिर करने वाला था, और तू लोगों से खौफ खाता था, हालांकि अल्लाह का ज़्यादा हक़ है कि तू उससे ज़्यादा डरे। चुनांचे जब ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु ने उस औरत से अपनी गर्ज़ पूरी कर ली, हमने उसे तेरे निकाह में दे दिया, ताकि मुसलमानों पर अपने मुँह बोले बेटों की बीवियों के बारे में किसी किस्म की तंगी न रहे, जबकि वो उनसे अपनी गर्ज़ पूरी कर लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये हुक्म तो होकर ही रहेगा। सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 37। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1428। नंबर 2, अब यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुँह बोला बेटा बनाना हराम कर दिया है, इसलिए कि इसमें नसब का ज़िया है, हालांकि हमें तो हुक्म है कि हम नसब नामों की हिफाजत करें। अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि उन्होंने सुना कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा रहे थे, जो शख्स भी इल्म रखते हुए अपने वालिद के अलावा किसी दूसरे की तरफ मंसूब हो, ये कुफ्र है, और जिसने भी किसी ऐसी कौम में से होने का दावा किया जिसमें उसका नसब नहीं है, तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बनाए। सही बुखारी हदीस नंबर 3317। सही मुस्लिम हदीस नंबर 61। हदीस में कुफ्र का माना यह है कि उसने कुफ्रिया काम किया, ना कि वो दीन से ही खारिज हो गया, इसलिए कि इसमें अल्लाह ताला की हराम करदा चीज़ को हलाल करना है, और इसलिए भी कि मसलन यतीम जिसे मुँह बोला बेटा बनाया जाए, उस पर मुँह बोला बेटा बनाने वाले ने अपनी बेटियाँ हराम कर दी हैं, हालांकि वो इसके लिए मुबाह और जायज़ थीं, जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हराम नहीं किया। और इसी तरह जिसने मुँह बोला बेटा बनाया है, उसने अपने बाद उसके लिए विरासत हलाल कर दी है,
اس میں بھی اللہ رب العزت کے حرام کردہ کو مباح کرنا ہے۔ حالانکہ وراثت تو سلبی اولاد کا حق ہے اور اس نے غیر سلبی کو بھی اس میں شریک کر لیا ہے، اور یہ بھی ہے کہ اس سے منہ بولا بیٹا بنانے والے کی اولاد اور منہ بولے بیٹے کے مابین حسد اور بغض پیدا ہو جائے گا، اس لیے کہ ان کے بعض حقوق کی حق تلفی ہوگی اور وہ یتیم اور منہ بولا بیٹا بغیر کسی حق کے کچھ حقوق حاصل کر لے گا، حالانکہ سلبی بیٹوں کو یہ علم ہے کہ ان کے ساتھ وہ اس کا مستحق نہیں تھا۔ لیکن یتیم کی کفالت یہ ہے کہ کوئی شخص کسی یتیم بچے کو اپنے گھر یا کسی دوسری جگہ میں ہی اپنی طرف منسوب کیے بغیر ہی اس کی کفالت کرے اور اس کی پرورش اور نان و نفقہ کی ذمہ داری برداشت کرے، اور اس میں نہ تو وہ کسی حرام کردہ کو حلال اور نہ کسی حلال کو حرام کرے جیسا کہ منہ بولا بیٹا بنانے میں ہوتا ہے، بلکہ کفالت کرنے والا اللہ تعالیٰ کے بعد کریم اور احسان و انعام کرنے والے کی صفت سے متصف ہوگا۔ اس لیے یتیم کی کفالت کرنے والے کو منہ بولا بیٹا بنانے والے پر قیاس نہیں کیا جائے گا، اس میں فرق پایا جاتا ہے، اور اس لیے بھی کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یتیم بچے کی کفالت کرنے پر ابھارا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فرمان ہے، اور آپ سے یتیموں کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ ان کی خیر خواہی کرنا بہتر ہے، اور اگر تم ان کا مال اپنے مال میں ملا بھی لو تو وہ تمہارے بھائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ بدنیت اور نیک نیت ہر ایک کو خوب جانتا ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو تمہیں مشقت میں ڈال دیتا، یقیناً اللہ تعالیٰ غلبے اور حکمت والا ہے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 220۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یتیم کی کفالت کرنے کو جنت میں اپنے ساتھ مرافقت کا سبب بتایا ہے کہ وہ جنت میں ان کے ساتھ رہے گا۔ سہل بن سعد رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی انگشت شہادت اور درمیانی انگلی کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ کر کے اشارہ کیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 4998۔ لیکن یہاں پر ایک تنبیہ کرنا ضروری ہے کہ جب بھی یہ یتیم بچے بالغ ہو جائیں تو انہیں کفالت کرنے والے شخص کی عورتوں اور بیٹیوں سے علیحدہ کرنا واجب ہو جائے گا۔ یہ نہ ہو کہ وہ ایک جانب تو اصلاح کرے اور دوسری طرف غلطی اور فساد کا مرتکب ہوتا رہے۔ اور اسی طرح یہ بھی علم میں ہونا چاہیے کہ بعض اوقات کفالت میں یتیم بچی بھی ہو سکتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ خوبصورت بھی ہو اور بلوغت سے قبل اسے اشتہا بھی ہو۔ اس لیے کفالت کرنے والے کو چاہیے کہ وہ اپنے بیٹوں کا خیال رکھے کہ کہیں وہ یتیموں کے ساتھ حرام کا ارتکاب نہ کرنے لگیں۔ بعض اوقات یہ ہو سکتا ہے اور پھر یہ فساد کا ایسا سبب ہوگا جس کی اصلاح کرنا ممکن نہیں ہوگی۔ آخر میں ہم اپنے بھائیوں کو یتیموں کی کفالت کرنے پر ابھارتے ہیں اور اس کا شوق دلاتے ہیں کہ اس میں بہت زیادہ اجر و ثواب ہے، اور یہ ایک اخلاقی فریضہ ہے جو آج کل بہت ہی کم لوگوں میں ملتا ہے۔ صرف وہی لوگ اس پر عمل کرتے ہیں جنہیں اللہ رب العزت خیر و بھلائی کی محبت، یتیموں مسکینوں کی اصلاح اور ان پر مہربانی اور نرمی کرنے کی توفیق دیتا ہے۔ خاص کر کوسوو اور شیشان میں ہمارے بھائیوں نے بہت ہی زیادہ تکالیف اور تنگیاں اٹھائی ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ وہ ان کی سختیاں اور تکلیفوں کو دور کرے اور انہیں ان سے نجات عطا فرمائے، آمین۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 5201۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔